अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। पहले कुछ खबरें पाकिस्तान से मुताल्लिक़। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी जुमे को एक रोज़ा दौरे पर काबुल पहुंचे हैं, जहां उन्होंने अफगान क़यादत से मुज़ाकरात किए हैं। पायदार अमन की तश्कील में नौजवानों के मुस्बत किरदार को तस्लीम करते हुए अमरीकी महकमा ख़ारजा दुनिया भर से ताल्लुक़ रखने वाली उभरते हुए नुमाया नौजवान रहनुमाओं की इज़्ज़त अफजाई के लिए 2 मई को 10 अवार्ड्स देगा। जिन 10 नौजवानों को अवार्ड्स दिए जाएंगे उनमें एक पाकिस्तानी नौजवान लड़की दानिया हसन भी शामिल हैं। भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में हिफाजती दस्तों की कार्रवाइयों में 13 मुश्तबा अस्करियत पसंदों और 5 शहरियों की हलाकत के खिलाफ 4 दिन तक जारी रहने वाली एहतजाजी हड़तालों और अवामी मुजाहरों के बाद जुमेरात को बाजार खुल गए। रेल और दूसरी पब्लिक ट्रांसपोर्ट सर्विसेज बहाल हो गईं और चंद अजला को छोड़कर वादी कश्मीर के तालीमी इदारे भी खोल दिए गए हैं। जनूबी कोरिया की एक अदालत ने साबिक सदर पार्क गुन्हे को 24 साल कैद की सजा सुनाई है। उन पर बदउनवानी और इख्तियारात के बेजाम इस्तेमाल के जराइम साबित हो गए हैं। ब्राजील के एक जज ने साबिक सदर लूला दा सिल्वा को हुक्म दिया है कि वो 12 साल कैद शुरू करने के लिए खुद को जुमे की शाम तक जनूबी शहर क्रितीबा के हुक्काम के हवाले कर दें। जनूबी अफ्रीका के साबिक सदर जैकब जुमा जुमे के रोज अदालत के भरे कमरे में पेश हुए। उनके खिलाफ बदउनवानी के उन इल्जामात में तवील अरसे से मुकदमा चल रहा है, जिन पर अवाम के शदीद एहतजाज के बाद जुमा को इख्तिदार छोड़ना पड़ा था। मलाइशिया के स्कैंडलों में घिरे वज़ीर आज़म नजीब रज़ाक ने जुमे के रोज ऐलान किया है कि पार्लियामेंट तहलील कर दी जाएगी ताकि आम इंतखाबात की राह हमवार हो सके, जो आइंदा माह मुतवक्के हैं। और अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जुमेरात के रोज कहा है कि वो उन पॉलिसियों का संजीदगी से जायजा लेंगे जिनके तहत ऑनलाइन परचून फरोश अमेज़न उनके ख्याल के मुताबिक गैर मुनसिफाना फवाइद उठा रहा है। और रूस ने बरतानिया को खबरदार किया है कि वो अपने एक शहरी और साबिक रूसी जासूस को जहर देने का इल्जाम मॉस्को के सर धरकर आग से खेल रहा है, जिस पर उसे पछताना पड़ेगा। और अमरीकी दिफाई हुक्काम ने जोर देकर कहा है कि शाम के बारे में हिकमत अमली या अमरीकी पॉलिसी में कोई तब्दीली नहीं आएगी। कुछ ही रोज कबल अमरीका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी इस बात को दोहराया था कि अमरीकी अफवाज शाम से वापस बुलाई जाएंगी। ये थी 6 सुर्खियां और तफसील कुछ देर के बाद। और अब खबरों की तफसील। जैसा कि हमने आपके शुरू में बताया कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी काबुल के दौरे पर हैं, जहां उन्होंने वहां के आला हुक्काम से मुज़ाकरात किए हैं। इस बारे में तफसीलात जानने के लिए हम चलते हैं इस्लामाबाद, जहां हमारे नुमाइंदे हैं जी इश्तियाक। जी, वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी जुमे की सुबह अपने एक वक्त के हमरा काबुल पहुंचे। जब वो अफगानिस्तान के सदारती महल पहुंचे तो सदर अशरफ गनी ने खुद उनका इस्तकबाल किया और इस मौके पर उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर भी पेश किया गया। ऐवाने जो सदारती महल है काबुल में, वहां पर बातचीत के बाद फिर पाकिस्तानी वफ्द जो है वो अफगानिस्तान के चीफ एग्जीक्यूटिव अब्दुल्ला से मिला, जबकि इसके अलावा कई दीगर जो अफगान रहनुमा है, जिनमें गुलबदीन हिकमत यार भी हैं हिज़्ब इस्लामी के, उन्होंने भी वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी से मुलाकात की। ये इस दौरे को मुबस्सिरीन अहम इसलिए करार दे रहे हैं कि दोनों ममालिक के दरमियान जो तनाव की सी सूरत हाल थी, वो उसको कम करने में ये मुआविन साबित होगा। अफगान सदर ने इस दौरे की दावत दी थी और उनका ये कहना था कि इसका मकसद दोनों ममालिक के दरमियान रियासत की सतह पर बातचीत जो है उसको बहाल करना है। इस दौरे के से कबल दोनों ममालिक के अहदेदारों के दरमियान बातचीत के कई अदवार हुए, जिनके बाद बिल आखिर ये दौरा तय पाया और इसमें एक वसी एजेंडे के साथ पाकिस्तानी वफ्द वहाँ गया, जिसमें न सिर्फ अफगानिस्तान में सलामती की सूरत हाल पर बातचीत शामिल थी, बल्कि
جو خاص طور پر افغانستان میں امن و مصالحت کی کوششیں ہیں، اور 28 فروری کو جب صدر اشرف غنی نے طالبان کو مذاکرات کی غیر مشروط دعوت دی تھی، اس کے بعد کی جو صورتحال ہے اس کے تناظر میں یہ ایک اہم ہے، کیونکہ پاکستان کو افغانستان میں امن و مصالحت کے حوالے سے ایک اہم ملک قرار دیا جاتا رہا ہے۔ اچھا، یہ بتائیے گا کہ اس حوالے سے یا ویسے ہی طالبان نے کسی قسم کے رد عمل کا یا بیان کوئی دیا ہے؟ جی، اب تک کی جو تازہ ترین اطلاعات ہیں، اس وقت تک تو کوئی بیان سامنے نہیں آیا ہے، لیکن جو کیونکہ ابھی تک اس بات چیت کن معاملات پر ہوئی ہے اس بارے میں کوئی مشترکہ اعلامیہ بھی سامنے نہیں آیا ہے کہ جس پر رد عمل سامنے آ سکے۔ البتہ وہ افغان رہنما جو کسی نہ کسی طرح سے افغانستان سے حکومت سے بات چیت میں شامل رہے، جس طرح حزب اسلامی کے گلبدین حکمت یار ہیں، تو وہ ان کا وزیر اعظم سے ملنا اور اس کے علاوہ افغانستان کی اعلیٰ امن کونسل جو ہے، جسے ہائی پیس کونسل کہا جاتا ہے، اس کے سربراہ کا وزیر اعظم سے ملنا، اس سے یہ لگتا ضرور ہے کہ اس دورے کا ایک اہم نقطہ وہ امن و مصالحت کی کوششیں بھی تھیں جن کے ذریعے طالبان کو مذاکرات کی میز پر لانا ہے۔ جی ہاں، یہ ایک اہم نقطہ ہے کہ طالبان کو مذاکرات کی میز پر لایا جائے۔ بہت شکریہ محمد اشتیاق آپ کا۔ تو کچھ اور خبریں اور ان کی تفصیلات۔ پائیدار امن کی تشکیل میں نوجوانوں کے مثبت کردار کو تسلیم کرتے ہوئے امریکی محکمہ خارجہ دنیا بھر سے تعلق رکھنے والے ابھرتے ہوئے نمایاں نوجوان رہنماؤں کی عزت افزائی کے لیے 2 مئی کو 10 ایوارڈز دے گا۔ محکمہ خارجہ کی خاتون ترجمان کی جانب سے جمعرات کو جاری کیے گئے اخباری بیان میں کہا گیا ہے کہ اس سلسلے میں تیسری سالانہ تقریب بدھ 2 مئی کو محکمہ خارجہ میں منعقد ہوگی۔ بیان کے مطابق تقریب میں امن، معاشی افزائش اور مواقع کو فروغ دینے میں شراکت داروں کی کوششوں کو اجاگر کیا جائے گا۔ 10 نوجوان جن کو ایوارڈ دیے جائیں گے ان میں ایک پاکستانی نوجوان لڑکی دانیہ حسن بھی شامل ہیں۔ ابھی کچھ دیر پہلے بات ہو رہی تھی اپنے نمائندے محمد اشتیاق سے، اور ہم بتا رہے تھے کہ پاکستان کے وزیر اعظم افغانستان کا دورہ کر رہے ہیں جہاں ان کے اہم مذاکرات ہوئے ہیں۔ افغانستان میں پاکستان کے وزیر اعظم کے دورے کے بارے میں امریکہ کی فارن پالیسی کونسل کے سینئر وائس پریزیڈنٹ نے وائس آف امریکہ کے قمر عباس جعفری سے گفتگو کی۔ آئیے سنتے ہیں ان کی گفتگو۔ So there's a lot of moving parts currently with regard to Afghanistan, including peace mediation efforts in Uzbekistan, including افغانستان کے بارے میں کئی باتیں ہیں جن میں قیام امن کی کوشش، انڈونیشیا میں حال ہی میں ختم ہونے والی کانفرنس بھی ہے جس سے معاملات ایک سیاسی حل کی جانب یا کم از کم کشیدگی کم کرنے کی جانب ماضی کی نسبت زیادہ تیزی سے آگے بڑھے ہیں۔ یہ سوال کہ آیا پاکستان اس عمل کا حصہ ہے، میرے خیال میں اب بھی ایک کھلا سوال ہے۔ ٹرمپ حکومت کے نقطہ نظر سے یہ بالکل واضح ہے کہ پاکستان کو یہ باور کرانے کے لیے کہ وہ عمل کے مسئلے سے زیادہ اس کے حل کا حصہ ہے، اسے بین الاقوامی سیکورٹی کے نقطہ نگاہ سے یا کم سے کم کشیدگی کم کرنے کے لیے کہیں زیادہ بڑا کردار ادا کرنا پڑے گا۔ قمر عباس جعفری، اردو VOA، واشنگٹن۔ افغانستان میں پاکستان کے وزیر اعظم کے دورے کے بارے میں امریکہ کی فارن پالیسی کونسل کے سینئر وائس پریزیڈنٹ سے گفتگو کر رہے تھے قمر عباس جعفری۔ اور کچھ مزید خبریں۔ بھارت کے زیر انتظام کشمیر میں حفاظتی دستوں کی کارروائیوں میں 13 مشتبہ عسکریت پسندوں اور 5 شہریوں کی ہلاکت کے خلاف 4 دن تک جاری رہنے والی احتجاجی ہڑتالوں اور عوامی مظاہروں کے بعد جمعرات کو بازار کھل گئے، ریل اور دوسری پبلک ٹرانسپورٹ سروسز بحال ہو گئیں اور چند اضلاع کو چھوڑ کر وادی کشمیر کے تعلیمی ادارے بھی کھول دیے گئے۔ لیکن تعلیمی اداروں کے کھلتے ہی کئی کالجوں اور یونیورسٹیوں کے طلباء اور طالبات نے کلاسوں کے بجائے سڑکوں کا رخ کیا اور بھارت سے آزادی کے مطالبے کے حق میں نعرے لگاتے ہوئے سڑکوں پر مارچ کیا۔ جنوبی کوریا کی ایک عدالت نے سابق صدر پارک گن ہے کو 24 سال قید کی سزا سنائی ہے۔ ان پر بدعنوانی اور اختیارات کے بے جا استعمال کے جرائم ثابت ہو گئے ہیں۔ قومی ٹیلی ویژن پر جمعے کے روز نشر ہونے والے فیصلے میں سول کی سینٹرل ڈسٹرکٹ کورٹ نے پاک کو رشوت ستانی، طاقت کے ناجائز استعمال اور دوسرے الزامات کا مجرم قرار دیا۔ برازیل کے ایک جج نے سابق صدر لولا دا سلوا کو حکم دیا ہے کہ وہ 12 سال کی قید شروع کرنے کے لیے خود کو جمعے کی شام تک جنوبی شہر کرتیبا کے حکام کے حوالے کر دیں۔ گرفتاری کے یہ احکامات اس کے چند گھنٹے بعد جاری کیے گئے جب برازیل کی چوٹی کی عدالت نے
5 के मुकाबले में 6 वोटों से द सिल्वा की उस दरखास्त को मुस्तरद कर दिया कि अपील की समाअत के दौरान उसे कैद में न रखा जाए। और कुछ रोज कबल ही अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी इस बात को दोहराया था कि अमरीकी अफवाज शाम से वापस बुलाई जाएंगी। इस ज़िम्न में दिफाई हुक्काम ने जोर देकर कहा है कि हिकमत अमली या अमरीकी पॉलिसी में कोई तब्दीली नहीं आएगी। लेफ्टिनेंट जनरल केनेथ मैकेंजी ने जुमेरात के रोज पेंटागन के अखबारी नुमाइंदों को ब्रीफिंग देते हुए बताया कि दरअसल कोई भी तब्दीली नहीं हुई है। रूस ने बरतानिया को खबरदार किया है कि वो अपने एक शहरी और साबिक रूसी जासूस को जहर देने का इल्जाम मॉस्को के सर धरकर आग से खेल रहा है, जिस पर उसे पछताना पड़ेगा। जुमेरात को अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के इजलास के दौरान आलमी इदारे में रूस के सफीर ने अपने खिताब में बरतानिया के इल्जाम को झूठ और बेसरोपा करार देते हुए कहा कि उनका मुल्क बरतानवी शहरी को जहर देने के मामले में मुलव्वस नहीं है। ये थी वो खबरें और रिपोर्टें जो हमने फेसबुक लाइव पर आपके लिए पेश की। वेबसाइट और रेडियो पर अभी हमारा ये शो जारी है, हमारे साथ रहिएगा। फेसबुक लाइव से इजाजत लेते हैं। अल्लाह हाफिज।